बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अमेज़ॉन सीखने वालों, उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे। इससे पहले मैंने न्यू लिस्टिंग पर एक वीडियो रिकॉर्ड किया था और उसमें मैंने आपको तरीक़ा सिखाया था कि प्रोडक्ट के टाइटल को कैसे क्रिएट करना है, बुलेट पॉइंट को कैसे क्रिएट करना है और डिस्क्रिप्शन को कैसे क्रिएट करना है। अगर किसी ने नहीं देखा हो तो सबसे पहले जाके उसको देखो, फिर आपको इस लेक्चर का समझ आएगा। इसके बाद मेरे साथ इमेजेस होना चाहिए, 7 इमेजेस। मैंने आपको पहले एक वीडियो में बताया था कि 7 इमेजेस न्यू लिस्टिंग के लिए होने चाहिए। जो पहला वाला पिक्चर है उसका वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए और उसमें फुल प्रोडक्ट आना चाहिए। बाकी जो 6 पिक्चर है उसमें प्रोडक्ट का एक साइड से व्यू, दूसरा साइड से, बैक साइड से, फ्रंट साइड से ऐसा पिक्चर आना चाहिए। और सबसे लास्ट प्रोडक्ट का इंफॉर्मेशन हमारे साथ होना चाहिए न्यू लिस्टिंग क्रिएट करने से पहले। और ये हमको मिलेगा इमेजेस और प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन मेनू पिक्चर की तरफ से, ये हमको मिलेगा। ठीक है। अभी अगर आपके साथ ये पूरा है तो आपने ऐसा करना है कि ये मेरा है अमेज़ॉन सेलर सेंट्रल। इसमें न्यू लिस्टिंग कैसे क्रिएट करना है, सबसे पहले आपने आना है ऐड अ प्रोडक्ट्स। ऐड अ प्रोडक्ट पर मैंने क्लिक किया। अभी इसमें ये जो ब्लैंक फॉर्म है, ब्लैंक फॉर्म, इस पर क्लिक करना है। ब्लैंक फॉर्म पर मैंने क्लिक किया तो ये पूछ रहे कि स्टार्ट करो, तो मैंने स्टार्ट किया। अभी सबसे पहले ये मांग रहा है आइटम नेम। तो आइटम नेम क्या है? आइटम नेम जो मैंने टाइटल क्रिएट किया है, ये जो है ना यहाँ से कॉपी करो। ये है आइटम नेम, ये मैंने कॉपी किया, कंट्रोल C। और फिर मैं आया अमेज़ॉन सेलर सेंट्रल पर और इसमें मैंने किया कंट्रोल V, इसको मैंने पेस्ट किया। अभी प्रोडक्ट टाइप में आया मॉनिटर। ये जब मैंने पेस्ट किया तो ये ऑटोमेटिकली आया मॉनिटर। तो इसको मैंने कंफर्म किया कि जी हाँ मॉनिटर है, क्योंकि मॉनिटर का हमने टाइटल क्रिएट किया था तो इसीलिए ऑटोमेटिकली मॉनिटर आया। इसको मैंने कंफर्म किया। अभी देखो ये आया प्रोडक्ट नेम, इसके बाद है प्रोडक्ट टाइप मॉनिटर। एडिट करना है तो इधर जो है ना एडिट करो। इसके बाद है रिकमेंडेड ब्राउज नोड्स, ठीक है, इसमें है कंप्यूटर। ठीक है। इसके बाद ज़्यादातर लोग पूछ रहे हैं कि वेरिएशन कहाँ मिलेगा हमको न्यू लिस्टिंग क्रिएट करने के टाइम में। तो ये है वेरिएशन इसमें अगर नहीं है तो इसको ऐसा ही छोड़ना है। अगर वेरिएशन है आपके प्रोडक्ट में तो इसको टिक मार्क करो। तो अभी आपको डिस्प्ले खुल गया कि आपके स्टाइल में वेरिएशन है, कलर में है, साइज़ में है, नंबर ऑफ आइटम में है, मॉडल नंबर में है, स्क्रीन साइज़ में है। जिसमें भी आपके वेरिएशन है तो यहाँ पर जो है ना इसको सेलेक्ट करो। अगर वेरिएशन नहीं है तो इसको यहाँ से टिक मार्क ख़त्म करो। अभी इसमें वेरिएशन नहीं है तो ख़त्म हो गया। इसके बाद ब्रांड नेम, अगर आपका प्रोडक्ट का अपना ओन ब्रांड है तो यहाँ पर ब्रांड नेम लिखो। ठीक है। अगर ब्रांड नेम नहीं है तो यहाँ पर जो है ना इसको टिक मार्क करो, दिस प्रोडक्ट डज नॉट हैव अ ब्रांड नेम, कि ये प्रोडक्ट का कोई ब्रांड नेम नहीं है। तो ये जब मैं इसको टिक मार्क करता हूँ तो इधर खुद ब खुद आएगा, ऑटोमेटिकली जेनेरिक आएगा। ये देखो, इसको मैंने टिक मार्क किया तो ऊपर आया जेनेरिक। अब ये लिस्टिंग जेनेरिक में हो जाएगा। लेकिन अगर मेरा ब्रांड नेम है तो यहाँ पर जो है ना अपना ब्रांड नेम लिखो। ठीक है। इसके बाद है एक्सटर्नल प्रोडक्ट आईडी। आपके साथ जो है ना इधर यूपीसी चाहिए। यूपीसी आपने परचेस करना है। गूगल में जो है ना आपको बहुत से वेबसाइट यूपीसी का मिलता है, वहाँ से जो है ना आप परचेस कर सकते हैं। अगर आपके साथ यूपीसी नहीं है तो आई डोंट हैव अ प्रोडक्ट आईडी, इसको टिक करो। ठीक है। तो आपको एग्जम्पशन मिलेगा इसका। देखो, इसके बाद मैं करता हूँ नेक्स्ट। पहले ये एग्जम्पशन बहुत टाइम लेता था, कुछ दिन जो है ना लेता, हफ्ता, 5 दिन, 6 दिन लेता था। अभी जो है ना एग्जम्पशन ऑटोमेटिकली देता है, यूपीसी एग्जम्पशन अप्रूव्ड। एग्जम्पशन मुझे मिल गया, एक्नॉलेज किया मैंने। इसके बाद
ڈسکرپشن، پھر اس کے بعد پروڈکٹ ڈیٹیل، پھر آفر، پھر سیفٹی اینڈ کمپلائنس. اس کو آپ نے پورا فل کرنا ہے. تو سب سے پہلے ہے پروڈکٹ ڈسکرپشن. یہ ہے پروڈکٹ ڈسکرپشن جو ہم نے پہلے کریٹ کیا تھا. یہ دیکھو، یہ ہے پروڈکٹ ڈسکرپشن نیچے یہ والا. اس کو آپ نے یہاں سے کاپی کرنا ہے اور یہاں پر پیسٹ کرنا ہے. یہاں یہ پروڈکٹ ڈسکرپشن میں یہ ہے پروڈکٹ ڈسکرپشن ہو گیا. اس کے بعد ہے بلٹ پوائنٹ. بلٹ پوائنٹ بھی ہم نے پہلے کریٹ کیا تھا. یہ ہے بلٹ پوائنٹ نمبر 1. آپ نے یہاں سے کاپی کرنا ہے. یہ ایک بلٹ پوائنٹ یہاں سے یہاں تک، ٹھیک ہے. اس کو کاپی کرنا ہے اور یہاں پیسٹ کرنا ہے. یہ ایک یہاں خالی جگہ میں پیسٹ کرنا ہے. پھر دوسرا کے لیے ایڈ مور پر کلک کرنا ہے. تو ایڈ مور میں نے کیا تو یہ کہ دوسرا ابھی کاپی پیسٹ کرنا ہے. پھر ایسا تیسرا، پھر اس کے بعد چوتھا. 5 بلٹ پوائنٹ آپ نے ڈالنا ہے اس میں. یہ 5واں. اس میں جو ہے نا بس یہاں سے سمپل کام ہے، یہاں سے کاپی کرو. یہ میں نے پہلے 5 ریڈی کیا تھا اور یہاں امیزون سیل سینٹر کے جو یہ خالی جگہ ہے اس میں پیسٹ کرو. اس کے بعد ہے امیجز. یہ دیکھو، یہ ہے امیجز کا جگہ. یہاں پر آپ نے امیجز ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے. جو امیجز آپ نے بنایا ہے یہاں پر اپلوڈ کرو. پہلا مین امیجز، پھر جو ہے نا باقی 6 امیجز جو ہے نا یہاں نیچے جو ہے نا اپلوڈ کرو. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا پورا. ڈسکرپشن پورا ہو گیا. اس کے بعد ہے پروڈکٹ ڈیٹیل. تو میں آیا ابھی پروڈکٹ ڈیٹیل میں. پروڈکٹ ڈیٹیل میں کیا مانگتا ہے؟ ماڈل نمبر مانگتا ہے. ادھر ماڈل نمبر لکھو، ماڈل نیم لکھو، مینوفیکچر لکھو. چائنا کا ہے، دبئی کا ہے، کہاں کا پروڈکٹ ہے تو ادھر مینوفیکچر لکھو. ادھر جو ہے نا اسپیشل فیچر لکھو، جو پروڈکٹ کا اسپیشل فیچر ہے وہ لکھو. نمبر آپ آئٹم لکھو، ٹھیک ہے. یہ پورا جو ہے نا آپ دیکھو جو چیز آپ سے مانگ رہا ہے تو اس کو جو ہے نا یہاں پر لکھو. کلر مانگتا ہے، جو چیز مانگتا ہے. ریزولوشن مانگتا ہے، دیکھو اس میں جو ہے نا آپ نے پورا جو چیز مانگتا ہے وہ لکھو. اس کے بعد ہے آفر. اپر میں کیا لکھنا ہے؟ اپر میں لکھنا ہے SKU، سیلر SKU لکھو، کوانٹٹی لکھو، یور پرائس لکھو. یہ پورا جو ہے نا جیسا آپ لسٹنگ کر دیں نا وہ پورا سیم ٹو سیم ہے. اس کے بعد ہے فلفلمنٹ چینل. اگر آپ نے FBM کرنا ہے تو اوپر والا سلیکٹ کرو. اگر FBA کرنا ہے، فلفلمنٹ بائی امیزون FBA کرنا ہے تو یہاں FBA کو سلیکٹ کرو، ٹھیک ہے. ادھر جو ہے نا آئٹم پیکنگ لینتھ، اس کا جو ڈائمنشن ہے، لینتھ ہے، وڈتھ ہے، بریتھ، پورا جو ہے نا ادھر لکھو. اس کا ہائٹ لکھو اور پیکنگ ہائٹ یونٹ لکھو. پورا جو ہے نا جو چیز آپ سے مانگ رہا ہے وہ پورا انفارمیشن آپ کے ساتھ لازم ہوگا. اگر آپ کا خود اپنا پروڈکٹ ہے تو لازم یہ پورا انفارمیشن آپ کے ساتھ پہلے سے ہونا چاہیے. اس کے بعد سیفٹی کمپلینس. سیفٹی کمپلینس مانگتا ہے کنٹری، ریجن آف اوریجن، کہاں کا پروڈکٹ ہے، چائنا کا ہے، دبئی کا ہے، جدھر کا ہے وہ سلیکٹ کرو. وارنٹی ڈسکرپشن لکھو. وارنٹی کتنا ہے؟ 1 سال کا ہے، 2 سال کا ہے، بیٹری اویلیبل ہے، ناٹ اویلیبل ہے، اس میں یس نو کرو، ٹھیک ہے. اور یہاں پر نیچے جو ہے نا سبمٹ کرو، ٹھیک ہے. بس تھوڑا ٹائم میں جو ہے نا آپ کا لسٹنگ جو ہے نا وہ ایکٹیو ہو جائے گا. یہ تھا نیو لسٹنگ کا ویڈیو. بہت سمپل ہے، اس میں کچھ بھی نہیں ہے، لیکن تھوڑا پریکٹس کرنا ہے. اور یہ آپ کو تب ضرورت آئے گا جب آپ نے اپنا برانڈ کو لانچ کرنا ہے، اپنا PL کو یا MPL کو یا جنیرک میں لسٹنگ کرنا ہے اپنا اون، تو اس کے لیے آپ کو ضرورت آئے گا. باقی میٹو لسٹنگ کے لیے آپ کو اس کا ضرورت نہیں آئے گا، ٹھیک ہے. اگر ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہو تو ویڈیو پر کمنٹس کرو، اپنا پریزنٹ کو شو کرو اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرو. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت خیال رکھنا. گڈ بائے.